आज के प्रोग्राम में हम मौजूदा पाकिस्तान के सियासी अमूर के कुछ अहम पहलू पर हम बात करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हुकूमत और पीटीआई की कमेटियों के माबैन इस वक्त मुज़ाकरात जो है वो हो रहे हैं। पहले दो दौर इसके मुकम्मल हो चुके हैं और इसमें दोनों अतराफ से जो उनके मुतालबात हैं दोनों फ्रीकैन के, वो सामने आ चुके हैं और उन पे बात हो रही है। पूरी कौम की नजरें भी इस वक्त मुज़ाकरात की तरफ लगी हुई हैं और देखते हैं कि ये मुज़ाकरात अब क्या नतीजा इनका निकलता है। आज के इसी अहम मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान। उनका तारुफ आपसे करवाते चलें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। हमारे पहले मेहमान सेनेट ऑफ पाकिस्तान में एक मजबूत आवाज समझी जाती हैं, सेनेटर फलक नाज साहिबा। पाकिस्तान की पॉलिटिकल अमूर के हवाले से अगर बात करें या इनके सियासी बसीरत के हवाले से बात करें तो ये पाकिस्तान के सियासी मैदान में एक नुमायां मकाम रखती हैं। हमारे दूसरे मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, शोबा सहाफ़त से इनका ताल्लुक है, सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज़ियाकार जनाब फारूक बलोच साहब, जो मौजूदा इस वक्त पॉलिटिकल सिनेरियो है उस पर बड़ी गहरी नज़र रख रहे हैं और इस वक्त जो मुज़ाकरात हैं उस हवाले से भी इनकी राय भी लेंगे और इनका तज़िया भी प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा। सबसे पहले बढ़ते हैं फलक नाज साहबा की तरफ और आपसे जानेंगे कि इस वक्त जो दोनों अफ्रीकैन के मबैन मुज़ाकरात हो रहे हैं उसको आप किस नज़र से देखती हैं। सबसे पहले मैडम आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं जी। इस वक्त पूरी कौम की नजरें लगी हुई हैं पीटीआई और हुकूमत के मबैन जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, दोनों अतराफ से अपनी अपनी तजावीज़ जो हैं वो उनकी सामने आ चुकी हैं, मुतालबात सामने आ चुके हैं। अब देखते हैं कि मामलात जो है वो किस डगर पर आगे बढ़ेंगे। आपका क्या ख्याल है कि इस वक्त जो मुज़ाकरात हो रहे हैं क्या ये नतीजा खेज होंगे या कि हुकूमत सिर्फ वक्त गुजारी के लिए इन मुज़ाकरात को आगे जो है वो बढ़ा रही है? आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपके चैनल के वसातत से मैं पूरे पाकिस्तान को नए साल का मुबारकबाद पेश करती हूँ और ये दुआ भी करती हूँ अल्लाह करे ये नया साल जो है हकीकी आज़ादी का साल साबित हो, ये वाला साल साबित ना हो। जहाँ तक मुज़ाकरात की बात है, देखिए जी, पहले वाला जो इनकी जो मीटिंग हुई थी, ये जो मुज़ाकराती कमेटी की, तो वो कोई जी इतना नतीजा खेज़ साबित नहीं हुआ क्योंकि उसमें आपको तो पता है हमारे पार्टी के जो लीडरशिप है, वो मुख्तलिफ़ केसों के सिलसिले में कोई पेशावर हाई कोर्ट में, कोई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपने केसेस के सिलसिले में थे। उसमें हमारे काफ़ी लीडरशिप शिरकत नहीं की, तो उस पहला वाला जो मुज़ाकरात जो हुआ था वो मेरे ख़्याल में कोई नतीजा खेज़ साबित नहीं हुआ। तो आज जो 3 बजे मेरे ख़्याल में दूसरा राउंड जो होगा, मेरी दुआ है अल्लाह करे कि ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, ये बरइनाम ना हो, नतीजा खेज़ साबित हो क्योंकि आप सब लोगों को पता है पिछले 3 साल से जो कुछ हो रहा है इस मुल्क में और जिस तरीके से ये मुल्क चल रहा है, पाकिस्तान जी में जमहूरियत को जो नुकसान हुआ, जमूर को जो नुकसान हुआ, तो मेरा लीडर इमरान खान मुल्क के मफाद के लिए, इस मुल्क के बका के लिए उसने मुज़ाकरात के लिए हाथ बढ़ाए हैं और इसको हमारी कमज़ोरी ना समझे, ये खान साहब की बड़ापन है। आपको पता है सबसे ज़्यादा नुकसान इन 3 सालों में किसको हुआ? पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वर्कर्स, लीडरशिप, हमारा लीडर इमरान खान जो कि नाहक जेल में है, सारे केसेस वो जीत चुके हैं। इसके बावजूद भी इसने मुज़ाकरात के लिए इस हुकूमत के साथ हाथ बढ़ाए हैं। तो मेरी ये दुआ भी होगी, हम ये पीटीआई वाले कोशिश भी करेंगे, ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, ये पाकिस्तान के मफाद और बका के लिए नतीजा खेज़ साबित हो और इस तरह जिस तरह पहले ये जो मुज़ाकरात होते रहे हैं, इस तरह नहीं हो क्योंकि इस हुकूमत के पास अब कोई चारा नहीं है कि मुज़ाकरात के अलावा क्योंकि ये हुकूमत जो है एक बंद गली में खड़ी है। आपको पता है ये हुकूमत जो है फॉर्म 47 वाली हुकूमत, अब तो ये गोली की सरकार है। ये अपनी जो मतलब जितने भी जहाँ भी जाते हैं, अपने हलके में भी जाते हैं सिक्योरिटी के साथ, अवाम जो है इनका पीछा नहीं छोड़ते हैं। इनको मैंडेट चोर, वोट चोर के नाम से पुकारा जाता है। न ये लोग पाकिस्तान में कहीं अपने हलके में या अवाम में जा सकते हैं, न ये मुल्क से बाहर जा सकते हैं।
پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ سمجھدار ہو گئے ہیں، ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ حکومت جو ہے یہ اپنے جو آخری سانس لے رہی ہے، یہ کس بدولت یہ کھڑی ہے یہ سب کو پتہ ہے۔ فارم 47 کے ذریعے یہ آئی ہے اور ابھی تک 3 سال ہو گئے۔ ٹھیک ہے، پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرشپ کو جس طریقے سے ان لوگوں نے پکڑے، ہمارے خواتین تک کو نہیں چھوڑے، ہمارا لیڈر عمران خان 3 سال سے جیل میں ہونے کے باوجود بھی پچھلے 3 سال سے سب سے مضبوط لیڈر وہ بن کے نکلا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف اس وقت اس ملک کی سب سے بڑی پارٹی ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف آگے بڑھ کے مذاکرات کے لیے ہاتھ بڑھائے، اس لیے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور ہمارے لیڈر عمران خان کو اس ملک کی مفاد عزیز ہے، عوام کی مفاد عزیز ہے۔ تو یہ میں اس حکومت کو آپ کے چینل کے وساطت سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اس کو ہماری کمزوری نہ سمجھے، کیونکہ جو کچھ ہمارے ساتھ ہوا پچھلے 3 سال سے، ہمارا جو مینڈیٹ چرا لیا گیا، ہمارا نشان ہم سے چھین لیا گیا، ہمارے لیڈرشپ کو کیسے کیسے نشان انہوں نے دیے، میں اس میں جانا نہیں چاہتی ہوں۔ اس کے بعد 9 مئی کیا گیا، 9 مئی کے بینیفیشری کون ہے، اور 9 مئی میں ہمارے 16 ورکرز شہید ہوئے، اور اس کے بعد ہمارے جو 9 مئی کے جو معصوم جو ہمارے شہری ہمارے پی ٹی آئی کے جو ورکرز تھے، ان پر جو ملٹری کورٹ میں کیس چلائے گئے، ان کے سنے بغیر ان کو سزا دی گئی۔ اور اس کے بعد پھر اس کے بعد جو سب سے بڑا سنہ 9 مئی کے بعد جو 26 نومبر ہوا، میرے خیال میں وہ پاکستان کے تاریخ کا سب سے بڑا سنہ تھا۔ اس سنہ میں بھی موجود تھی، میرے سامنے ہمارے جو 13 جو ورکرز ہے، جوان بچے جو ہے پاکستانی شہری شہید ہوئے، اس میں بھی چشمدید گواہ ہوں۔ اس کے باوجود بھی سب کچھ ہمارے پارٹی کے ساتھ ہونے کے باوجود بھی یہ میرے لیڈر عمران خان کا بڑا پن ہے، اس نے مذاکرات کے لیے ایک مذاکراتی ٹیم بنائے ہیں، اور یہ ابھی ان کے اس میں ہے، حکومت کے اس میں ہے کہ صوابدید میں ہے کہ وہ اس مذاکراتی ٹیم کو کس طرح آگے لے جاتے ہیں۔ ہم تو اپنے پاکستان کے سب سے پہلے پاکستان، اس کے بعد جی بالکل میڈم، یہ صحیح آپ بات کر رہی ہیں کہ سب سے پہلے پاکستان، یہ ہر پاکستانی کی خواہش ہے کہ جو پاکستان کا مفاد ہے وہی عزیز ہونا چاہیے، لیکن پوری پاکستانی قوم اس وقت یہی چاہتی ہے کہ اس وقت پاکستان میں جو سیاسی عدم استحکام ہے وہ ختم ہو، اور اس وقت جو ملک کے اندر جو انتشار کی سیاست جس کو کہا جاتا ہے اس کا خاتمہ ہونا چاہیے، اور اس سے پچھلا جو ماضی ہے اس کو بھلا کر آگے بڑھا جائے۔ اور یہی میرے خیال میں دونوں اطراف کی طرف سے یہی سوچ لے کر کے جو ہے یہ آج مذاکرات ہو رہے ہیں۔ لیکن اس میں جو پی ٹی آئی کا ہم دیکھتے ہیں کہ جو پہلے دن سے سٹانس رہا ہے کہ جو یہ فارم 47 کی جیسے آپ نے بھی بات کی، تو حکومت کی طرف سے موقف یہ ہے کہ جو اقتدار چونکہ ظاہر اب منتقل ہو چکا ہے، نئی حکومت آ چکی ہے، پی ٹی آئی کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے، حکومت جو ہے وہ گھر جائے، اور اس کے بعد مینڈیٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی کو دیا جائے۔ تو پھر اس میں میڈم جب یہ مطالبہ سامنے آئے گا تو پھر میرے خیال میں مذاکرات تو شاید کسی نتیجے پہ نہ پہنچ سکیں۔ اگر اس سے ہٹ کر اگر بات کی جائے صرف 2 مطالبات پر، جس میں میرے خیال میں حکومت بھی مانتی ہے کہ ایک جو عمران خان سمیت دیگر جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی جس کو ہم کہتے ہیں، جس میں بہت سے اراکین کو اریسٹ کیا گیا ہے، ان کی اگر رہائی ہو، اور پھر اس کے بعد جو سانحہ 9 مئی ہے اس پہ جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے، تو اس پہ اگر بات ہو تو میرے خیال میں وہ زیادہ نتیجہ خیز ثابت ہو سکتی ہے۔ اگر پی ٹی آئی کی طرف سے وہ جو ان کا پرانا مطالبہ تھا کہ جس میں جو مینڈیٹ کو تسلیم کیا جانا، تو کیا پی ٹی آئی اب اس حق میں ہے کہ اگر مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا جاتا تو موجودہ حکومت اقتدار میں رہے، لیکن جو باقی امور ہیں جس میں جوڈیشل کمیشن کا قیام ہے اس پر اگر بات ہو تو میرے خیال میں بات آگے بڑھ سکتی ہے؟ تو کیا خیال ہے، تو پی ٹی آئی اس پہ جو ہے وہ مان سکتی ہے یا مان جائے گی؟ اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے جی، یہ ہمارے جو مذاکراتی ٹیم جو ہے یہ خان صاحب سے مل چکے ہیں، خان صاحب کے ساتھ ان کے ملاقات ہو گئی ہے، تو باقی جو ڈائریکشن خان صاحب نے دیا ہے اس کو یہ مذاکراتی ٹیم فالو کریں گے۔ میرے جہاں تک مذاکراتی ٹیم جو ہے ہمارے چارٹر آف ڈیمانڈ ہے، اس میں ہم لوگ جو ہے سب سے پہلا نقطہ جو ہمارا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے جو اسیران جمہوریت جو ہے، ہمارے جو ورکرز ناحق جیل میں ہیں، ان کی رہائی ہے۔
दूसरा जो हमारा वो है नुक्ता है, वो जो जुडिशल कमीशन जो 9 मई का भी होना चाहिए, और आपको 26 नवंबर का भी जुडिशल कमीशन होना चाहिए। ये हमारे 2 नुक्ते हैं जी। इसको हम लोग एज़ अ चार्टर ऑफ डिमांड हम लोग टेबल में रखेंगे। बाकी जो है हमारे मुज़ाकराती टीम है, खान साहब ने डायरेक्शन दी है, ये एक हसास मामला है। आज इसका दूसरा दौर होने जा रहा है। इससे पहले मैं कोई ऐसी बात नहीं करूँगी, क्योंकि जब दोनों मुज़ाकराती टीम बैठेंगे, जो बातें भी होंगे, टेबल टॉक होंगे, फिर आगे हमें पता चल जाएगा कि आगे क्या हो रहा है। जी बिल्कुल, आगे फिर पता चलेगा क्या हो गया। फारूक बलोच साहब की तरफ मैं आऊंगा। बलोच साहब ये बताइए कि इस वक्त जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, आपके ख्याल में ये किस हद तक ये कामयाबी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं? क्योंकि मैं समझता हूं कि जो माजी में जो एक इख्तलाफ था, सबसे बड़ा इख्तलाफ ये था कि पीटीआई की तरफ से कि हम इनके साथ यानी कि हुकूमत के साथ हम बैठने के लिए तैयार नहीं हैं। उनका ख्याल ये था कि जो पावरफुल हलके हैं, जो ताकतवर हलके हैं, जिनको हम एस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, वो सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट के साथ बात करना चाह रहे थे, और एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से वाजे किया गया कि वो किसी भी सियासी अमूर पर बात नहीं करेंगे। उनका कहना था कि जो भी बात है वो पॉलिटिकल पार्टीज आपस में करें। तो आप क्या समझते हैं कि इस वक्त पॉलिटिकल पार्टीज आपस में बैठ चुकी हैं, तो क्या ये किसी नतीजे पर पहुंच पाएंगे? इस वक्त की ताज़ा तरीन जो मुज़ाकरात हैं उनकी सूरत हाल क्या है, बताइएगा। जी मिर्ज़ा साहब, जैसे कि आपने बताया, सेनेटर साहबा ने बताया, मुज़ाकरात का दूसरा दौर आज हो रहा है जी। तो उम्मीद हम सब ने, पूरी कौम ने भी लगाई हुई है, सबकी ख्वाहिश भी है कि ये मुज़ाकरात कामयाब हों और इसी से ही कोई रास्ता निकलेगा बेहतरी का। लेकिन मसला ये है कि दोनों पार्टियों में इत्मीद का इतना फुकदान है, जिसकी वजह से मामलात किसी खास हिम्मत में बढ़ते हुए हमें नजर नहीं आते जी। 2 कदम मामलात आगे चलते हैं, 4 कदम पीछे जाते हैं। ये सबसे बड़ा जो ट्रस्ट एक दूसरे के ऊपर इनको नहीं है जी। उसमें अगर आप देखें तो जैसे आपने कहा कि जो मैंडेट का मसला था, ये वहीं से अगर उसके ऊपर भी अगर कोई ऐसा तसल्ली बख्श या कोई ऐसा स्टेप उठा लिया जाता जिससे पीटीआई को कोई ये इत्मीद मिलता कि जो हमारे इल्ज़ामात हैं उनकी कोई सुनवाई हो रही है, तो ये मामलात मेरे ख्याल में इतने बिगड़ने नहीं थे। लेकिन क्योंकि वो पहले नहीं हुआ, फिर उसी की उसमें फिर ये मामला जैसे आगे चले, फिर 9 मई का वाक़या हो गया। अब उसके ऊपर जो कुछ हुआ है दोनों तरफ से, चाहे पीटीआई के ऊपर जो कुछ सख्ती हुई है या जो उस वक्त तोड़ फोड़ या जो मसाइल हुए, तो उसके ऊपर भी जो जुडिशल कमीशन वाला मामला है या भी जैसे 26 नवंबर वाला मामला वाक़या हुआ है, इसके ऊपर भी अगर ये जुडिशल कमीशन बना दिया जाता तो बेहतरीन एक हाल इसका निकलना था। उसमें एक बिल्कुल गैर जानबदार एक ओपिनियन आ जाना था कि आया पीटीआई के जो इल्ज़ामात हैं उनमें कितनी हकीकत है और क्या कुछ मज़ीद उसमें कोई मामलात अगर ख़राबी कोई किसी और तरफ से हुई है तो उसको कैसे बेहतर किया जा सकता है। तो इस तरीके से वो इनके मामला बेहतर जल्दी हो जाने थे। लेकिन अब भी हमें तवक्को रखनी चाहिए, दोनों फरीक़ैन बैठे हैं, तो बैठने से ही अब मसाइल का हल निकलता है। तो बिल्कुल आपने सही बात की है बलोच साहब के इस वक्त जो एतमाद का फुकदान है दोनों अतराफ से, उसकी कमी पाई जा रही थी। लेकिन उसमें अभी हम देखते हैं कि लेटेस्ट अभी अपडेट है वो ये है कि अफवाज पाकिस्तान की तरफ से अभी ये ऐलान किया गया है कि उन्होंने 19 ये जो मई वाले जो वाक़यात हैं 9 मई के वाक़यात, उसमें जो मुल्ज़मान थे 19 मुल्ज़मान, उनकी आम माफी का ऐलान कर दिया है। तो ये बड़ी एक अपडेट है और मैं समझता हूं कि ये एक पहला कदम है एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी मुज़ाकरात की कामयाबी के हवाले से। तो अब क्या समझते हैं कि अब पीटीआई को भी एक कदम आगे बढ़ना चाहिए, जैसे कि इमरान खान की तरफ से जो सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू की हुई है, और उन्होंने हमने देखा कि गुज़श्ता रोज अलीमा खान के थ्रू उन्होंने पैगाम भी भिजवाया था कि जो बाहर के जो लोग हैं, जो पाकिस्तान के जो ओवरसीज हैं, उन्हें कहा गया था कि वो रेमिटेंस जो हैं वो पाकिस्तान में ना भिजवाएं। तो आप क्या समझते हैं कि अब क्या पीटीआई पे ये फर्ज नहीं हो चुका कि वो भी एक कदम पीछे हटें, जिस तरह कुछ लोगों को आम माफी का ऐलान आज हुआ है? तो अगर ये कदम पीटीआई की तरफ से भी उठाया जाए, आज अगर वो जो सिविल नाफरमानी वाली कॉल है वो वापस लें, तो मेरे ख्याल में मामलात कामयाबी के साथ आगे बढ़ेंगे। क्या कहेंगे आप? जी बलोच साहब।
جی جی یقیناً اس میں بہت بڑا اقدام ہے آرمی چیف کی طرف سے، اور اب ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ جو حکومت ہے، جو بھی صاحب اقتدار حلقے ہیں، ان کو اس معاملے میں تھوڑا پیار والا برتاؤ کرنا چاہیے۔ جو کچھ ہوا غلط ہوا، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے، ان کی وجوہات ہیں اپنی جگہ پہ، لیکن اس معاملے کو کول ڈاؤن کرنے کے لیے ابھی جیسے یہ معافی والا اقدام ہوا ہے، اسی طرح کے اگر اقدامات مزید اٹھائے جائیں اور تھوڑی یہ جو سختی ہے ورکروں کے اوپر، عام لوگوں کے اوپر جو ہے یہ ہو، اسی طرح کیا جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ جماعتوں کے درمیان جو مذاکرات ہو رہے ہیں، ویسے بھی افواج پاکستان کا یہی موقف ہے کہ ہم سیاست سے الگ ہیں، ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن تھوڑا سے ان کا کنیکشن اس حوالے سے بنا جو 9 والا واقعہ ہوا تو یا اس کی سیکورٹی مسائل کی وجہ سے، تو اس میں بھی آپ وہ تھوڑا اپنے آپ کو سائڈ پہ کر رہے ہیں۔ جی بالکل، وہ بھی بہتری آئے گی۔ جی بالکل، اس میں بہتری آئے گی، امید یہی ہے۔ جی تو میڈم آپ کی طرف آؤں گا کہ ابھی ISPR کی طرف سے بھی اعلان کیا گیا ہے، کچھ عام معافی کا اعلان کیا گیا ہے ان کی طرف سے، تو ابھی کیا PTI کو بھی آپ کیا خیال میں ان کو ایک قدم پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے تاکہ مذاکرات ہوں اور یہ جو معاملہ ہے یہ ٹیبل ٹاک کے ذریعے حل ہو؟ کیونکہ PTI کی طرف سے پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ ہمارے اوپر جو سختیاں ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں، ہمارے خلاف جو مقدمات ہیں وہ بھی بن رہے ہیں، عدالتوں سے سزائیں بھی ہو رہی ہیں، تو میرے خیال میں حکومت نے تو پہل کر دی، اسٹیبلشمنٹ نے پہل کر دی۔ ایک تو گزشتہ دنوں آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو کیس لگا ہوا تھا 190 ملینز والا پاؤنڈ والا، تو اس میں بھی وہ سزا جو ہے فی الوقت اس کو ڈیلے کی گئی، حالانکہ اسے ایک ہفتہ پہلے وہ سزا کا فیصلہ آ جانا تھا، لیکن اس کو بھی ڈیلے کیا گیا۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگوں کو عام معافی کا بھی اعلان کیا گیا ہے، تو آپ کیا PTI کو چاہیے کہ وہ بھی پیچھے ہٹیں تاکہ یہ جو معاملات جو ہیں یہ کسی نتیجہ خیز عمل کی طرف آگے بڑھیں؟ جی میڈم۔ دیکھیے جی، جہاں تک یہ جو 19 ہمارے جو ورکرز کو جو عام معافی کا جو اعلان کیے ہیں، تو یہ بڑی خوشائند بات ہے۔ میں اس موقع پر خوشی کا اظہار کرتی ہوں، کیونکہ یہ نئے سال کا ایک تحفہ ہم سمجھتے ہیں، کیونکہ یہ آگے جو ہمارے جو ورکرز ہیں وہ بھی ملٹری کسٹڈی میں ہیں، ناحق جو جیل میں ہیں، اور ان کو جو اوپن ٹرائل کیے بغیر ان کو ملٹری اس کسٹڈی میں ان کو سزا دی گئی ہے، ان کو بھی ایک عام معافی کا اعلان کرنا چاہیے۔ اور اس کے بعد دوسری بات آپ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے جو مذاکرات کی بات کر رہے ہیں، ہم تو ایک قدم نہیں 2 قدم آگے آئے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے میرا لیڈر عمران خان جو ہے، اس کے ساتھ جو کچھ ناروا سلوک پچھلے 2.5 سال سے جو ہو رہا ہے، جو ہوا، اور اس پر جو قتلانہ حملہ ہوا، وہ ملک مفاد کے لیے سارا کچھ معاف کرنے کے لیے وہ تیار ہے۔ تو میرا بھی یہی اپنے حکومت، یہ جو حکومت ہے، اس سے میری یہی سوال ہے کہ جب میرا لیڈر عمران خان سب کچھ بربریت اور سب مظالم اور تکالیف جو کچھ ہمارے پارٹی اور ہمارے لیڈرشپ جس کے جو ہوا، اس کے باوجود بھی وہ آگے بڑھ کے مذاکرات کے لیے تیار ہے، تو اس حکومت کو یہ مذاکرات سنجیدگی سے لینا چاہیے، کیونکہ اس وقت ملک جس اس طرف جا رہی ہے، خطے کی حالات ہے، ملک کی جو حالات ہے، ملک میں جو مہنگائی کی جو شرح ہے، ملک میں لوگوں کا جو اعتبار اس حکومت سے اٹھ گیا ہے، تو اس حکومت کو چاہیے کہ یہ اس جو مذاکراتی ٹیم ہے جو بنے ہیں اس کو سنجیدگی سے لیں، اور جہاں تک میرے لیڈر کی بات ہے وہ تو اس ملک کے خاطر سب کچھ معاف کرنے کے لیے تیار ہے، اور مجھے نہیں لگتا ہے کہ یہ حکومت جو ہے، یہ گولی کی جو سرکار جو ہے، یہ اس مذاکراتی ٹیم کو جو ہم نے بنائے ہیں سنجیدگی سے لیں گے یا نہیں لیں گے، یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ جی بالکل، یہ سوالیہ نشان میڈم موجود ہے، لیکن آپ کو بھی پتا ہے اور پوری قوم جانتی ہے کہ مذاکرات کہیں اور بھی ہو رہے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، یہ بھی آپ کے علم میں ہوگا کہ ایک تو حکومت اور PTI کے اراکین مذاکرات کر رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد دوسرے مذاکرات جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ہو رہے ہیں، اور اس میں PTI کے کچھ لوگ موجود ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس میں گنڈا پور صاحب کا نام بھی آتا ہے، اور گزشتہ دنوں جو ہے وہ کور کمانڈر
پشاور کا نام بھی سامنے آ رہا تھا کہ ان کے ساتھ مذاکرات بھی ہوئے، اور پھر اس کے بعد گزشتہ روز بشرا بی بی صاحبہ کی عمران خان صاحب کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی. لیکن اب سوال یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کے کارکن جو ہیں وہ بھی اب قربانیاں دے دے کر تھک چکے ہیں. وہ بھی ایک جو یہ جو تحریک ہے میرے خیال میں اس میں اب وہ بھی چاہتے ہیں کہ کوئی بات چیت کے ذریعے رستہ نکلے، کیونکہ تمام تر جو ہے وہ حربے استعمال کر لیے گئے، تمام تر جو پولیٹیکل جو اقدام سمجھے جاتے ہیں وہ کر لیے گئے. تو اب جو ہے پی ٹی آئی کی طرف سے بھی جو کوششیں ہو رہی تھیں امریکہ کے تھرو، اور امریکہ کے حوالے سے بھی ایک یہ تاثر لیا جا رہا تھا کہ ٹرمپ حکومت آئے گی تو عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے جو ہے وہ حکومت پر دباؤ بڑھے گا. تو پوری قوم اس وقت سوال یہ بھی کر رہی ہے کہ وہاں پہ عمران خان صاحب کی رہائی کی بجائے اگر وہ دیگر جو ملکی ایشوز ہیں اس کے حوالے سے انٹرنیشنل سطح پہ اگر لابنگ کی جائے تو پھر میرے خیال میں اس سے ملکی وقار میں بھی اضافہ ہوگا، اور ملک کے جو درپیش مسائل ہیں اس کا بھی حل ہوگا. کیونکہ گزشتہ دنوں ہم نے دیکھا کہ امریکہ کی طرف سے پاکستان کی جو نیوکلیئر پروگرام ہے اس پر بھی سوال اٹھایا گیا، اور خاص کر جو میزائل ٹیکنالوجی ہے اس کے حوالے سے بھی ان کی طرف سے سوال اٹھاتے ہوئے کچھ کمپنیز پر پابندی بھی لگائی گئی. تو اس حوالے سے میڈم اگر پی ٹی آئی کی جو بیرون ملک بیٹھی قیادت ہے یا جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں وہ ملک کی بہتری کے لیے اگر لابنگ کرے تو وہ میرے خیال میں وہ زیادہ بہتر نہیں ہے. مذاکرات کو پاکستان کی حد تک رہنے دے، اور انٹرنیشنل سطح پر پاکستان کو بدنام کرنے کی بجائے یا پاکستان کو ایک ناکام سٹیٹ قرار دینے کی بجائے اگر پاکستان کے رائٹس کی اگر بات کی جائے تو اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے کہ کیا ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ پی ٹی آئی ایک محب وطن جماعت کے طور پر جو ہے وہ آگے آ سکتی ہے؟ دیکھیے جی، جہاں تک جو آپ بات کر رہے ہیں خارجہ وہ جو پالیسی ہے انٹرنیشنل لابنگ ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے جی. عمران خان ایک لیڈر ہونے کے ساتھ انٹرنیشنل ہیرو بھی ہے، اور یہ ایک حقیقت ہے. عمران خان کی جماعت اس وقت ملک کی سب سے مقبول جماعت ہے، اور عمران خان پاکستان کے لیے عالم اسلام کے ایک مقبول لیڈر ہے. اس ملک کی ضرورت ہے، نوجوانوں کے رومانس بن گیا ہے، اور پورے دنیا جو ہے، پورے دنیا کی جو خطے کے لوگ جو ہے وہ پاکستان میں عمران خان کی طرح دیکھ رہے ہیں. عمران خان جمہوریت کے لیے، پاکستان کی جمہوریت کے لیے جمہور کی ضرورت بن گئے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی یہ جو ہے ہماری جو لابنگ ہے ایسی کوئی لابنگ ہے. ہم تو اپنی جو کیسز جو تھے ان کو ہم بھگت چکے ہیں. خان صاحب 1.5 سال سے جیل میں ہیں، اور جتنے بھی کیسز ان کے اوپر تھے وہ سارے سیاسی کیسز ہیں. اور انشاءاللہ تعالی خان جو ہے کہ جیل سے جب نکلے گا وکٹری کا نشان کر کے نکلے گا. ہم تو اس کی طرف ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف ہم نہیں دیکھ رہے ہیں. دیکھو پاکستان اپنے ایک خود مختار ملک ہے، ٹھیک ہے، ہمارے اپنے وہ ہے آئین اور قانون ہے. اور جہاں تک اس کی بات ہے، ٹرمپ کی بات ہے، یہ ایک خوشائند بات ہے. عمران خان کو وہ پسند بھی کرتے ہیں، اور عمران خان ایک مقبول لیڈر ہے، پورا دنیا اس کو پسند کرتے ہیں. یہ جو پاکستان کے لیے ایک خوشائند بات ہے. اور جہاں تک یہ بات جو انہوں نے ان لوگوں نے ٹرمپ کو انہوں نے متنازعہ بنایا. مریم نواز اپنی اسپیچ میں کہتے تھے کہ ایک ٹرمپ پاکستان میں موجود ہے، ایک ادھر، یہ اسی طرح باتیں مریم نواز کرتے تھے. ہم نے ابھی تک، میرے عمران خان نے یا میرے کوئی لیڈرشپ پی ٹی آئی یا میں ایک سٹنگ سینیٹر ہوں، میں نے ابھی تک کوئی ٹرمپ کا نام نہیں لیا ہے. ہم تو اوپر اللہ ہے، اللہ کی طرح دیکھ رہے ہیں. اور خان صاحب اپنے سارے کیسز جو ہے وہ جیت چکے ہیں. انشاءاللہ تعالی یہ اس ملک کے استحکام، جمہوریت کا اگر استحکام چاہتے ہیں، معاشی استحکام چاہتے ہیں، تو وہ اڈیالہ جیل میں چھپا ہوا ہے. اس فارم 47 حکومت کو چاہیے. اس کے پاس کوئی معاشی استحکام دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، عوام کے لیے دینے کے لیے کچھ نہیں ہے. 3 سال سے اس فارم 47 حکومت کے لیے آئین میں جو کھلواڑ کیے گئے، اس کے لیے قانون میں جو کھلواڑ کیے گئے، میرے خیال میں تاریخ میں کسی حکومت کے لیے یہ نہیں کیے گئے. اس کے باوجود بھی یہ حکومت جو ہے کوئی مطلب ڈیلیور نہیں کر سکتا ہے. یہ تو ہمارے پی ٹی آئی کی یا عمران خان کی غلطی تو نہیں ہے. اس کو چاہیے کہ یہ جائے اڈیالہ جیل میں جا کے اس سے معافی مانگے، اور وہ جو پاکستان کا جمہوری استحکام، معاشی استحکام جو ہے اڈیالہ جیل میں چھپا ہوا ہے. اس میں کوئی یہ ایک حقیقت ہے. یہ اس حکومت کو چاہیے. اب یہ حکومت جو ہے اس مذاکرات میں اگر
संजीदगी से इस मुज़ाकिरात का नहीं लिया तो इससे खिते को भी नुकसान होगा, पाकिस्तान को नुकसान होगा, पाकिस्तानी अवाम को नुकसान होगा, क्योंकि पाकिस्तानी अवाम जो है वो इनकी तरह नहीं कर रहे हैं। वो लोग जो है पाकिस्तान के लिए वो संजीदगी से पाकिस्तान के लिए सोच रहे हैं, क्योंकि उनके जो मैंडेट को चुराया गया है वो बड़े गुस्से में है पाकिस्तानी अवाम। उसका ट्रेलर आप लोगों ने 26 नवंबर को देख लिया। पाकिस्तानी अवाम जिस तरीके से हमारा लीडर इमरान खान जेल में बैठ के जब एक कॉल देता है तो किस तरह अवाम का एक समंदर था, और जिस तरह जो उन्होंने अटक से लेके डी चौक तक जिस तरह हमारे ऊपर इन्होंने रबड़ की गोलियां और शेलिंग और ये जो मिर्चों का पानी वो सब कुछ हमारे ऊपर इन्होंने अप्लाई किया, वो हमें परफ्यूम लगे। हमने कोई इनसे कोई मतलब ऐसे लगे कि हम लोग इस तरह मुकाबला किया। उसमें कौन थे? पाकिस्तान के मासूम शहरी थे, बच्चे थे, फैमिलीज थे, खवातीन थे। इसके बावजूद इस हुकूमत ने हमारे ऊपर स्ट्रेट गोलियां चलाई और इसमें हमारे जो बच्चे शहीद हुए और इसमें हमारे सैकड़ों वर्कर्स जख्मी हुए, इसमें हमारे बहुत से वर्कर्स मिसिंग है। इसके बावजूद भी हम लोग चाहते हैं कि सबसे पहले पाकिस्तान, अगर ये मुल्क है तो हम है जमहूरियत, इसके बाद आती है पार्टियां जो है, इसके बाद आती है, सबसे पहले पाकिस्तान को बचाना है। बाकी जो है इदारे सबसे ज्यादा हमें अजीज है। और जहां तक इमरान खान की बात है, इमरान खान एक ऐसा लीडर है जो 18 साल की उम्र से लेकर 75 साल तक अपने सारा प्राइम टाइम इस मुल्क को दिया है। जो सेहत के मैदान हो, जो एजुकेशन के मैदान हो और जो सियासी मैदान हो, और पाकिस्तान के तारीख में अगर किसी मतलब खेल के मैदान में वर्ल्ड कप अगर जीता है वो इमरान खान की निगरानी में जीता है। और इसके बाद अगर एक बात मैं आपको बताऊं, अगर ये जो शौकत खानम अस्पताल जो दुनिया का बेहतरीन अस्पताल जो है, जिसने बनाया है नामुमकिन को उसने मुमकिन करके बनाया। इसके अलावा बेहतरीन यूनिवर्सिटी नेमल यूनिवर्सिटी बनाया, और इसके बावजूद दूसरा इसका जो अहम कारनामा खान साहब का जो है, ये जो दो पार्टियां, ये जो इनका मफाद, अपने मफाद के लिए इनका एजेंडा अलग था, अपने मफाद के ये लोग अलग इकट्ठे हुए हैं। इनकी जो ये पाकिस्तान में इनका जो सफाया हुआ है ना, ये क्रेडिट खान को जाता है। जो एक नामुमकिन था उसको मुमकिन करके दिखाया। जी बिल्कुल, इमरान खान साहब की जो सियासी मैदान में खिदमात हैं उससे तमाम पाकिस्तानी मोतरफ भी हैं, और मैं समझता हूं कि ये एक बड़े स्टेक होल्डर हैं। और अब पाकिस्तान मजीद तजर्बात का हामिल नहीं हो सकता। इस वक्त मुल्की हालात जो है वो इस कदर ख़राब यूँ कह लीजिए कि हो चुके हैं कि जब तक पॉलिटिकल जो इसमें स्टेक होल्डर्स हैं वो एक होकर मुल्की मफाद की बात नहीं करेंगे तो उस वक्त तक पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकता। इस वक्त पाकिस्तान को न सिर्फ अंदरूनी बल्कि बहुत से बैरूनी चैलेंजेस का सामना है, जैसे कि इंटरनेशनल सतह पे बहुत सी तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं, लेकिन पाकिस्तान के जो अंदरूनी मसाइल हैं हम उससे ही बाहर नहीं निकल सकते। नाज़रीन, इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त जो है वो ख़त्म हो चुका है। मैं अपने मौजूद मेहमानों का शुक्रिया अदा करूँगा। सेनेटर फलक नाज साहिबा हमारे साथ मौजूद थी, फारूक बलोच साहब हमारे साथ मौजूद थे। आपने जानी हमारे पैनलिस्ट की राय, और इस राय के मुताबिक जो है वो पूरी कौम भी जो है वो मुंतज़िर है कि ये मुज़ाकरात जो है वो किसी हतमी नतीजा की तरफ जो है वो दाखिल हों, और जो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से जो कदम उठाया गया है इसी को सामने रखते हुए पीटीआई की तरफ से भी जो है आप मुस्बत रवैये की तवक्को कर सकते हैं। इसके साथ ही नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। अपने मेज़बान कैसर मिर्ज़ा को दीजिए इजाज़त, फिर दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।